अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या आप इस इनकलाबी शख्सियत के बारे में जानना चाहते हैं? आज हर शख्स इस शख्स को तलाश कर रहा है सोशल मीडिया पर और इनके बारे में जानना चाहता है। तो आइए आज हम तफसील से बात करते हैं कि ये इब्राहिम तुराउरे कौन हैं, कहाँ के रहने वाले हैं, इनकी तारीख़ और इनकी हिस्ट्री क्या है। इब्राहिम तुराउरे बर्किना फ़ासो के रहने वाले हैं। 14 मार्च 1988 में पैदा हुए और यूनिवर्सिटी से डिग्री हासिल की। डिग्री हासिल करने के बाद आपने आर्मी एकेडमी से ट्रेनिंग ली और ट्रेनिंग लेने के बाद सन 2009 में फ़ौज के अंदर शामिल हो गए। सन 2014 में लेफ्टिनेंट बने और सन 2020 में कैप्टन बन गए। सन 2018 के अमन मिशन में बड़ी खिदमत अंजाम दी और बड़ी बहादुरी के साथ लड़े। सितंबर सन 2022 में जूनियर अफसर्स की क़यादत में पिछले सदर नामीबिया की हुकूमत का तख्ता पलट करके कैप्टन बन गए। फिर अक्टूबर सन 2022 में अबूरी सदर का ओहदा संभाला। उस वक्त इब्राहिम तुराउरे की उम्र सिर्फ 34 साल थी। इब्राहिम तुराउरे बचपन ही के अंदर यतीम हो गए थे। इनके वालिद सोने की कान के अंदर काम किया करते थे। एक दिन सोने की कान में ऐसा धमाका हुआ कि उसमें इनके वालिद फौत हो गए। बड़े मुश्किल वक्त में इन्होंने तरबियत हासिल की। देखा कि दुनिया का अमीर तरीन मुल्क कैसे गुर्बत की ज़िंदगी गुजार रहा है। जिस मुल्क में ख़जानों की कमी नहीं है, उस मुल्क के बाशिंदे एक वक्त की रोटी के लिए तरस रहे हैं। आपको मैं बता दूं कि सऊदी हुकूमत ने कहा कि इब्राहिम तुराउरे, हम तुम्हारे यहाँ 200 मसाजिद तामीर करने वाले हैं, तुम परमिशन दो, हम कल ही से काम शुरू कर देंगे। इब्राहिम तुराउरे ने कहा कि मेरे यहाँ जितने नमाजी हैं उस हिसाब से मसाजिद काफ़ी हैं, आपको अगर बनाना है तो मुझे 200 स्कूल तामीर कर दो, मैं अभी से परमिशन देता हूँ, फ़ौरन काम शुरू करो। इब्राहिम तुराउरे का सिर्फ 2 करोड़ की आबादी का मुल्क है। इसमें इन्होंने बड़ी ज़बरदस्त खिदमत अंजाम दी हैं। ये सन 2022 में वहाँ के सदर बन गए थे, लेकिन इस वक्त में चर्चाओं में इस वजह से हैं कि जो इन्होंने बनने के बाद बड़ी बड़ी स्पीच दी थी, ज़बरदस्त ये खिताब करते हैं, बेहतरीन इंग्लिश बोलते हैं और जो बड़े बड़े वादे किए थे आज उन वादों को ये पूरा कर रहे हैं। अक्सर उनमें से पूरे हो चुके हैं। किसानों को 4000 ट्रैक्टर दिए ताकि बेहतरीन तरीके से वो खेती कर सकें। बर्किना फ़ासो के अंदर काजू, बादाम और कॉटन बहुत ज़्यादा पाई जाती है, इसीलिए इब्राहिम तुराउरे ने जंगल के अंदर खेतों में बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां लगाईं। वहाँ के नौजवानों को काम मिला और जो कॉटन वहाँ तैयार हो रही थी, जो बादाम और काजू वहाँ पर तैयार हो रहा था, उसी को वहीं पैक कर और अच्छे दामों में आगे भेजा जा रहा है। इससे काम में इजाफा हुआ है और नौजवानों को जॉब मिली है और हर एक नौजवान इस वक्त रोज़गार में लगा हुआ है। हाउसिंग प्रोग्राम शुरू किए, हेल्थ के प्रोग्राम शुरू किए। हाउसिंग प्रोग्राम इस तरह का है कि हर शख्स को जो मेरे मुल्क का है उसका इख्तियार है कि वो पक्के मकान में रहे। हर शख्स को पक्का मकान दिया जाएगा। बहुत से मकान तामीर करके लोगों को दिए जा चुके हैं और कुछ मकान तामीर किए जा रहे हैं। हेल्थ सिस्टम में इतनी तरक्की की कि सबके इलाज का मुफ्त ऐलान कर दिया। जितने ऑपरेशन हैं सब फ्री किए जा रहे हैं। अफ्रीका की सरजमीन ख़जानों से भरी पड़ी है। आप देखिए कि कितने ख़जाने इस ज़मीन में हैं। कोबाल्ट 70% इस ज़मीन के अंदर पाया जाता है। प्लाटिनम 90% इस सरजमीन के अंदर पाया जाता है। गोल्ड 30% पाया जाता है और डायमंड 65% इस ज़मीन के अंदर मौजूद है और यूरेनियम 35% इस ज़मीन के अंदर दबा हुआ है। तभी तो अमेरिका के सदर ने इनको न्योता दिया कि तुम मेरे मुल्क घूमने आइए, मैं तुम्हें अपने यहाँ आने की दावत दे रहा हूँ। जिस अमेरिका में हमारे लोग जाने के लिए तरसते हैं, बड़े बड़े मुल्कों के वज़ीर आज़म ये कोशिश करते हैं कि किसी तरह अमेरिका जाने की मंजूरी मिल जाए और मेरा अमेरिका का दौरा हो जाए। उसी अमेरिका में जाने से इब्राहिम तुराउरे ने मना कर दिया कि मुझे तुम्हारे यहाँ आने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। डोनाल्ड ट्रंप को इतना बुरा लगा और वो इतने नाराज़ हुए कि अफ्रीका के जो आसपास के दूसरे मुल्क हैं उनसे कह दिया कि तुम इस शख्स को गिरफ्तार कर मेरे पास लेकर आओ, मैं तुम्हें बड़ा इनाम दूंगा। इब्राहिम तुराउरे का रूस ने शानदार इस्तकबाल किया, अपने यहाँ बुलाया। रूस ने न्योता दिया कि तुम मेरे पास आओ और अपना बेहतरीन जहाज़, जिस जहाज़ से पुतिन खुद सफ़र करते हैं, वो जहाज़ भेजा कि तुम इससे बैठकर आओ। इब्राहिम तुराउरे ने कहा कि मैं इकोनॉमी क्लास से आऊँगा, लेकिन पुतिन ने कहा नहीं, मैं बेहतरीन जहाज़ अपना ख़ास तुम्हारे लिए भेज रहा हूँ, तुम उससे आओ। तो दुनिया ने देखा कि जब पुतिन का जहाज़ इब्राहिम तुराउरे को लेकर उड़ा तो इब्राहिम के फाइटर जहाज़ चारों तरफ घूम रहे थे और दुनिया ने ये शानदार नज़ारा देखा कि एक गरीब मुल्क का बादशाह इस तरह शान के साथ चल रहा है। इब्राहिम तुराउरे ज़बरदस्त अखलाक के मालिक हैं। बर्दाश्त, सब्र और हिम्मत का एक वाक़या मैं आपको सुनाता हूँ।
غور سے سنیے گا، آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ کتنی بڑی شخصیت ہے اور کیسے اخلاق کا مالک ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ قرآن کریم بھی بڑے اچھے انداز میں شاندار لہجے کے اندر یہ پڑھتے ہیں۔ واقعہ یہ ہے کہ ان کو ایک شہر سے دوسرے شہر سفر کرنا تھا، تو انہوں نے اپنے ہاتھ میں ٹکٹ لیا ہوا تھا فرسٹ کلاس کا۔ اب بیٹھنے کے لیے یہ ایئرپورٹ پہنچے تو انہوں نے بیٹھنے کے لیے اپنا فرسٹ کلاس کا ٹکٹ دکھایا، تو ان کا ٹکٹ جب چیک کیا تو ان کی شکل کو دیکھا اور ٹکٹ کو دیکھا، تو شکل دیکھنے کے بعد کہا کہ تم تو فرسٹ کلاس سے سفر نہیں کر سکتے۔ اب وہ ایئر ہوسٹیز گوری تھی، انگریز، وہ جل گئی ان کو دیکھ کر کہ یہ عام سا کپڑے پہنا ہوا انسان، ایک سادہ سا نظر آنے والا اور کالا اوپر سے، یہ فرسٹ کلاس کے لائق ہے۔ کہا کہ تم اس لائن میں نہیں لگ سکتے، اکانومی کلاس میں جاؤ اور اس سے سفر کرو۔ تو جو دوسرے لوگ پیچھے لائن میں تھے اور ان کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے، دوسرے پیسنجر نے کہا کہ جب ان پر فرسٹ کلاس کا ٹکٹ ہے اور یہ لائن میں بھی لگے ہوئے ہیں تو تمہیں کیوں اعتراض ہوتا ہے؟ ان کو بٹھاؤ، جیسا ان کا ٹکٹ ہے اسی حساب سے ان کو سیٹ دی جائے۔ جب لوگوں نے زیادہ کہا سنی کی اور پیچھے سے پریشر دوسرے لوگوں کا پڑا تو ان کو فرسٹ کلاس کے اندر جگہ دے دی۔ سب لوگ ہوائی جہاز کے اندر بیٹھ گئے اور ایروپلین اڑ جاتا ہے۔ اڑنے کے بعد کسی کو پانی، کسی کو کولڈ ڈرنک اور کسی کو کھانا، اس طرح سے سب کو پروسا جا رہا تھا۔ تو ابراہیم تراورے کو اسی ایئر ہوسٹیز نے لا کر تھالی رکھی کھانے کی اور منہ بنا کر واپس چلی گئی۔ نہ کھانے کو پوچھا، نہ کولڈ ڈرنک اور پانی کے بارے میں کچھ پوچھا، نہ کوئی طبیعت، نہ کوئی مسکراہٹ، نہ کوئی اخلاق کا مظاہرہ، اور بڑی غصے کے ساتھ، بڑی نخروں کے ساتھ کہ یہ کالا فرسٹ کلاس کے اندر کیسے بیٹھا ہوا ہے۔ اس ہوائی جہاز کے اندر صرف 7-8 فرسٹ کلاس ہیں اور اس میں یہ کالا بیٹھا ہوا ہے۔ اس کو بڑی جلن ہو رہی تھی اس سے۔ کچھ ٹائم کے بعد سفر مکمل ہو گیا۔ جب ہوائی جہاز نیچے اترا اور لوگ باہر آ رہے تھے تو انہوں نے دیکھا کہ ریڈ کارپیٹ لگا ہوا ہے، اس کے چاروں طرف بلیک کمانڈو کھڑے ہیں، بلیک گاڑی کھڑی ہے اور ایک طاقتور انسان اس کے دروازے کو کھولے کھڑا ہوا ہے۔ سب لوگوں کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں اور ان کی حیرت کی انتہا ہو گئی جب انہوں نے دیکھا کہ یہ کالا آدمی، یہ سادے سے کپڑوں والا شخص اس ریڈ کارپیٹ پر چل رہا ہے اور یہ سارے لوگ اس کا ویلکم اور استقبال کر رہے ہیں۔ لوگ سمجھ رہے تھے کہ ہمارے ساتھ کوئی بڑا بزنس مین، کوئی بڑا آدمی آیا ہے، اس کے لیے لگایا گیا ہوگا۔ لوگوں نے یہ سوچا ہی نہیں کہ جس کی سارے راستے یہ ایئر ہوسٹیز بے عزتی کرتی ہوئی آئی ہے، اس شخص کے لیے یہ ریڈ کارپیٹ بچھایا گیا ہے۔ اس وقت ان لوگوں کو معلوم ہوا کہ یہ تو ہمارے ملک کا صدر ہے ابراہیم تراورے۔ اب لوگ حیرت سے دیکھ رہے ہیں۔ وہ لڑکی آ کر قدموں میں پڑ گئی اور منت سماجت کرنے لگی۔ لوگوں نے کہا کہ جی اس کو سزا دو، اس نے آپ کی بڑی گستاخی کی ہے، اس نے آپ کو بڑا ستایا ہے۔ تو ابراہیم تراورے نے کہا کہ میں لوگوں کی سوچ کو صحیح کرنے کے لیے آیا ہوں، اگر اس کو میں نے سزا دی تو یہ سدھرے گی نہیں، ایک کو سزا ہوگی، میں ہر ایک کی سوچ کو بدل کر رہوں گا۔ اس لڑکی کو جو فلائٹ کا مالک تھا اس نے نکال دیا اور نکلنے کے بعد اس لڑکی نے ابراہیم تراورے کو خط لکھا اور اس نے کہا کہ میں بڑے سکون کے ساتھ زندگی گزار رہی ہوں اور میں تمہاری شکر گزار ہوں کہ تم نے میری آنکھیں کھول دی۔ آج میں کالے چھوٹے بچوں کو پڑھا رہی ہوں اور ان کی سوچ کو بدل رہی ہوں کہ تم بھی ترقی کر سکتے ہو۔ ابراہیم تراورے تمہارے ملک کا صدر بن سکتا ہے تو تم بھی بہت کچھ کر سکتے ہو، تو تمہارا شکریہ۔ اس کے فوراً بعد ابراہیم تراورے نے یہ فیصلہ کیا کہ آج ہی سے ہماری ایئر لائنز کا کام شروع کیا جائے گا اور چائنا کی مدد سے اپنی ایئر لائنز بنا دی۔ جس ملک کی کبھی سائیکل نہیں چلتی تھی، آج آسمانوں میں اس کے ہوائی جہاز اڑ رہے ہیں۔ یہ ترقی، حوصلہ اور ہمت کی بہترین مثال ہے۔ اس شخص کو ہر شخص تلاش کر رہا ہے، ہر آدمی اس کے بارے میں جاننا چاہتا ہے۔ ایسا حوصلہ اور ایسی ہمت ہو تو پھر آدمی بڑے سے بڑی منزل کو پا سکتا ہے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔